अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासत और सच के साथ मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं चाहूँगा सबसे पहले इस वक्त जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान मुज़ाकरात की बात चल रही है, और ये दूसरा या कह लीजिए कि हर मुख्तलिफ मौक़िफ़ इस मामले पर भी हमें नज़र आ रहा है कि पार्टी एक पेज पर नहीं है। कुछ लोग बिल्कुल लाताल्लुकी का इज़हार कर रहे हैं कि कोई इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते हो रहे हैं और उसको पार्टी पॉलिसी बिल्कुल ये नहीं है, ये करार दे रहे हैं, जबकि कहा जा रहा है कि इंडिविजुअल कैपेसिटी में आज़म स्वाति साहब अगर कोई राब्ते कर रहे हैं तो इसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी कि पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मुख्तलिफ़ ख़बरें गर्दिश करती हैं और उनमें इस तरह की चीज़ें सामने आती हैं और फिर उस पर कमेंट भी किया जाता है, और JUIF इस सारे मामले पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रही है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये सोचती है कि वो एक तरफ इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते करेंगे और दूसरी तरफ वो हमारे साथ और अपोजिशन का एक इत्तेहाद भी चलाएंगे, तो ये दोनों चीज़ें मुमकिन नहीं हैं। और फिर जो पार्टी के ज़िम्मेदारान हैं उनसे वो वजाहत मांग रहे हैं। उनका ये कहना JUIF का सेनेटर गुलाम कामरान मुर्तज़ा साहब का कि यकीनन कुछ लोग उनके हमें कॉल करके इस बात की तरदीद कर रहे हैं, लेकिन जिनसे हम तरदीद चाह रहे हैं उनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आ रहा। वो इस सारे मामले पर क्लैरिफिकेशन दें कि आया कोई राब्ते हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। और ये सिलसिला भी एक तवील अरसे से जारी है। कभी राब्ते बहाल होने की बात होती है, फिर राब्ते ख़त्म हो जाने की बात होती है, लेकिन स्ट्रैटेजी और पॉलिसी क्या रहेगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, ये अभी तक कतन वाज़े नहीं है। और ना वाज़े हमने देखा है कि माजी में उस तरीके से रहा है। कभी बात की जाती है इस्टेब्लिशमेंट से बात करने की और कभी उसको डिनाई कर दिया जाता है। और फिर जो एक बात थी कि ईद के बाद सड़कों पर आएंगे और दोबारा से एहतजाज होगा और अपोजिशन के इकट्ठा होना, अब उसमें भी दिन गुजरते जा रहे हैं, लेकिन कोई वाज़ेह हिकमत अमली उस तरह से मौजूद है नहीं है। ना कोई एक क्लियर पॉलिसी है कि इन्होंने सड़कों पर आना है या नहीं आना है, या ये कोई और तरीक़ाकार अपनाएंगे अपने लिए कोई रिलीफ या रास्ता निकालने का, उसकी कोई वाज़ेह तस्वीर हमारे सामने नहीं है। बहरहाल जो एक माइंस एंड मिनरल्स तरमीमी बिल का मामला उठा, उस पर भी हमने यही देखा कि उस पर भी हमें पार्टी एक पेज पर नज़र नहीं आई। मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ राय का इजहार करते रहे, मुख्तलिफ बयानात रहे। और अब जो माइंस एंड मिनरल्स बिल की जो मंजूरी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, उसको इमरान खान साहब को फ़ाइनल उस पर फ़ैसला लेने का इख्तियार दिया गया और कहा जो उनका फ़ैसला होगा वही पार्टी का फ़ैसला होगा। लेकिन इस सारे मामले को भी इस पर एतराज़ात उठाए गए। बहुत सारे वो लोग जो इसकी तफसीलात नहीं जानते हैं माइंस एंड मिनरल्स बिल तरमीमी बिल की और इसके तहत क्या होना है, वो भी तनकीद करते नज़र आए। और एक सवाल ये उठा कि क्या इस जमात ने हर जो स्टेप इस गवर्नमेंट ने उठाना है, वो अपोजिशन है, उन्होंने अपोजिशन करनी है, तनकीद करनी है, लेकिन हर जो कदम उठाना है उस पर जहाँ पर तो एतराज़ है वो एतराज़ बनता है। क्या सोचे समझे बगैर हर नुक्ते पर एतराज़ करना है, या हर वो कदम जो उठाया जाएगा उसको गलत करार देना है, या इससे बढ़कर भी कुछ है? मैं चाहूँगा इस पर भी आज के प्रोग्राम में हम तफसील से बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं सज्जाद मीर साहब, सीनियर जर्नलिस्ट और एनलिस्ट हैं, बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। मुबशर बुखारी साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार हैं, वेलकम कहूँगा। और साकिब बशीर साहब भी सीनियर जर्नलिस्ट और एनलिस्ट हैं, प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं। वेलकम जी तीनों गेस्ट को। सज्जाद मीर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करते हुए किस तरह से देख रहे हैं सर इस वक्त जो ये मामला इतना पेचीदा होना नहीं चाहिए जितनी पेचीदगी हर मामले में डाल दी जाती है, और ये लैक ऑफ क्लैरिटी है, इनको वाज़े नहीं है इन्होंने क्या करना है, तभी अब तक ये अपने लिए कोई ब्रेक थ्रू भी नहीं हासिल कर पाए। और अगर इसी तरह रहेंगे कि कोई बात कर रहा है कोई नहीं कर रहा है, किससे करनी है किससे नहीं करनी है, हर वक्त अगर ये पैंतरा बदलेंगे तो फिर ये यकीनन कुछ हासिल नहीं कर सकेंगे जिस तरह अब तक नहीं कर सके, और ये रिलीफ नहीं अपने बानी को दिलवा सकेंगे। एक चीज़ होती है जी मैसेज कैओस, लेकिन ये वो चीज़ नहीं नहीं ये कैओस जो क्रिएट हुआ ये पहले दिन से क्रिएट हुआ है, और कभी कभी तो खुद क्रिएट करते हैं। उनका ख्याल होता है कि इस पूरी सूरत हाल के साथ शायद कोई ये रास्ता निकाले। इमरान खान का मसला ये है, मैं नाम लेके बात कर रहा हूँ, उनका मसला ये है कि उनकी लड़ाई पॉलिटिकल पार्टी से नहीं है। पॉलिटिकल पार्टी से हो तो वो उनसे लड़ाई ले लें, उनसे गुफ्तगू कर लें, उनसे मुज़ाकरात कर लें, उनसे पब्लिक का रवैया इख्तियार कर। उनकी लड़ाई एस्टेब्लिशमेंट से है। एस्टेब्लिशमेंट से हो तो भी कुछ वो शराइत पेश कर दें, उनको सामने ले आएँ और कुछ रीच करके उसको बात को आगे बढ़ा सकते हैं। पर उनकी लड़ाई तो एस्टेब्लिशमेंट की यूँ समझिए कि बॉस से है। अब बॉस की लड़ाई बॉस से है, आप गरीब आदमी क्या करें, चाहे वो तहरीक इंसाफ का हो चाहे किसी और का हो। अब आप अंदर से कभी पैगाम आ जाए मुलाकात हुई है, कभी आता है नहीं हुई है,
कभी आता है जिनके नाम लिए गए थे उनको नहीं बुलाया गया, किसी दूसरों को बताइए। ये कोई क्रिटिकल बहस है जिस पर गुफ्तगू की जाए, क्रिटिकल इश्यूज है जिस पर गुफ्तगू की जाए। पार्टी अब इस लेवल पे आ पहुंची है कि कहीं ये होता था कि हम फलां दिन सड़कों पर निकलेंगे और ये करके दिखाएंगे, फिर ऐसे सारे मंसूबे नाकाम होते गए। तो अब ये लेवल आ गया है कि वो कहते हैं कि ये बात कही गई थी, वो कहते हैं नहीं कही गई थी, वो कहते हैं हमने तो जो प्रोग्राम था उसके तहत 6 नाम दिए थे, उन्होंने कुछ 6 और मिला दिए। यानी कि अजीबोगरीब ऐसी सूरत हाल अगर आप तजिया करना बैठ जाए तो आपको हंसी आती है, एक मजाक की सूरत हाल पैदा हो जाती है। एस्टेब्लिशमेंट बड़ी क्लियर इस मामले में और कह चुकी है कि हमारे साथ कोई बातचीत नहीं होगी। सियासी मसला है आपका, सियासतदानों से बात करें, और सियासतदानों को उन्होंने कन्विंस कर दिया है, उनको एतमाद दिला दिया है कि हम अलग अलग आपसे हटकर कुछ करने वाले नहीं हैं, जो कुछ करना है आपको करना है। दूसरे लफ्जों में ये कह दिया है कि भाई कुछ नहीं करना है, इनको जहाँ जहाँ हैं वहीं इनको सुकून से रहने देना। अभी इनके मामला जो है कोर्ट में तय होंगे, असूल के मुताबिक तय होंगे। इन्होंने हमारी मुसल्ला जो इंस्टॉलेशन थी उन पर हमला किया है, कोर्ट कमांडर घर पे हमला किया है, GHQ पे हमला किया है, किया है, और हमारी गाड़ें उल्टाई हैं। इस पूरे के बाद कि हमसे क्या तो करते हैं, और फिर ऐसे बयान दिए हैं कि जिस बयान के बाद ये अगर सोचते हैं कि हम कंप्रोमाइजिंग रवैये पे आ जाएंगे तो उनका ख्याल है कि हम डर जाएंगे। भाई ये जो एस्टेब्लिशमेंट जिसको हम कह रहे हैं, ये जो फौज होती है, ये हथियार डालकर सियासत में आगे नहीं बढ़ा करती। उनको मालूम होता है कि अगर हथियार डालने का मरहला आ गया तो फिर समझो कि उनकी तो हार हो गई। इनकी हार और जीत का मसला उनकी इस जब ऑफर होती थी आपको और आप बहुत सी बातें मान सकते थे, आपने उसमें माना कुछ नहीं। अब मैं सज्जाद मीर साहब आपसे एक चीज़ जो जानना चाहूँगा, जिस तरह से आपने कहा कि ये बड़ी एक फजूल सी चीज़ है जिस पर हम इन्होंने उलझाया हुआ है और फिर तज्जिया इस पर हम करें, लेकिन ये तो आप मानेंगे कि कहीं ना कहीं रेलेवेंस इन्होंने बना के रखी हुई है। जिस तरह की भी चीज़ें हैं उसमें हुकूमती वज़रा को भी बयान देना पड़ता है, मीडिया में भी ये लाइमलाइट में रहते हैं और इन्हीं के मामलात और चीज़ें अंडर डिस्कशन भी रहती हैं। इन्होंने बना के रखी हुई है भाई, उन्होंने बना के रखी हुई, कोई पता ही नहीं है कि किसने सारा ये मंजिल बना के रखा हुआ है। ये पार्टी ने बना के रखा हुआ है अपने फायदे के लिए, या दूसरों ने इनको ला के रखा है अपने फायदे के लिए, ये तो समझ नहीं आ रही ना जी। तो यही इनकी कंफ्यूजन है। ये जो भी स्टेप उठा रहे हैं अभी तक हर एक स्टेप इनका इनके खिलाफ गया है, और मेरा नहीं ख्याल है कि कोई स्टेप जो है पोलिटिकल है और उसका पोलिटिकल गेन मिल सकता है। या पोलिटिकल गेन नहीं मिल रहा और इन्हें काबू आए हुए ऐसे हैं कि इनको कोई आज़ादी का मरहल दिखाई नहीं देता, फिर रोज की अजीब बातें होती हैं। फिर 2 बहनें मिल गई, तीसरी ने कहा मैं नहीं मिलूंगी जब तक वो नहीं मिलेंगी। भाई ये कोई जब बहसें हैं, एक वकील ने ये दिया कि नाम वो दे दिए जो मैंने नहीं दिए, तो मुझसे पूछे बगैर कैसे दे दिए। और ये इस किस्म की बहसें जो है रेलेवेंट किस्म की बहसें हैं। इनका सियासत के किसी ताल्लुक से अगर आप पूछेंगे तो कुछ तज्जिया ही नहीं करने को तो हम कर देते हैं, अभी कर देंगे, बना देंगे, लेकिन ये कोई सियासत नहीं है, ये पार्टी कर रही है और मेरे ख्याल में इसका इनको कोई फ़ायदा भी नहीं होने वाला। मुबशर भाई आपसे जानना चाहूँगा, अब ये जो इनके लोग ऑफ द रिकॉर्ड बात करते हैं, मैं इसीलिए नाम नहीं लूँगा लेकिन मैं आपसे इस पर राय ज़रूर चाहूँगा। एक तो वो फॉर द फेस ऑफ इट है जो कि जिस पर अभी मीर साहब ने तज्जिया फरमा दिया, और जो हमें नज़र आता है कि ये क्या कर रहे हैं, ये क्या जमात है, कोई इसकी कोई डायरेक्शन नहीं है, ये क्या कर रही है। लेकिन इनके लोगों का मानना है कि जी आप इतना हल्का ना लें, जो पसे पर्दा हमारे डायलॉग्स चल रहे हैं वो 2 मामलात पर चलते आए, अब एक मामले तक रह गए हैं। पहले थे वो 8 फरवरी पर हमारे जो सवाल थे उनके जवाबात, और अब तो बात आगे बढ़ गई है। अब तो हम अगले मुज़ाकरात आइंदा इंतखाबात से मुतल्लिक एक डील ब्रेक करना चाह रहे हैं, उस पर हम बात करना चाह रहे हैं, और इसी की मंजूरी नहीं हो रही। बाकी ना हमें रिहाई चाहिए ना रिलीफ चाहिए इमरान खान साहब को, वो लीगल बैटल है, वो हम लड़ेंगे और वो बाहर आएंगे क्योंकि वो बेकसूर हैं। ये तो डेडलॉक तो हमारा इस बात पर है विद द कंसर्न्ड वंस। ये फिर बात बड़ी वजन वाली लगती है, क्या कहेंगे इस पर मुबशर भाई? देखिए आप भी वो बात कर चुके हैं, मीर साहब ने भी वही बात कर दी और बिल्कुल ठीक बात है। वो होता है ना, जब कुछ नहीं होता तो फिर वो शेर याद आ गया मुझे, आओ उसने यार की बातें करें, जुल्फ की रुखसार की बातें करें। तो वो हम भी जब कुछ नहीं होता
तो ऐसी चीज़ उठा लेते हैं और हम उनकी स्ट्रेटजी जो है बेसिकली पीटीआई की, उसको सपोर्ट कर रहे होते हैं। अगर आप देखें पहले तो पीटीआई का थोड़ा सा एक जायजा ले लीजिए एज अ पॉलिटिकल पार्टी। यस, पाकिस्तान की बहुत बड़ी पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी है, लेकिन ये एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी है जिसका स्ट्रक्चर जो है वो प्रॉपर पॉलिटिकल पार्टीज वाला स्ट्रक्चर नहीं है। दूसरी सबसे बड़ी बात ये है कि इनकी आइडियोलॉजी, अगर मैं आपसे कहूँ या मीर साहब से कहूँ कि मुझे बयान फरमा दीजिए, तो मेरा ख्याल है कि आप दोनों हजरात मेरी ही तरह कासिर होंगे। क्या वो लेफ्ट की पार्टी है, सेंटर की पार्टी है, राइट की पार्टी है, सेंटर नहीं, ये मैं आपको गारंटी देता हूँ कि मैं और मीर साहब और साकिब साहब ही नहीं कासिर होंगे, इनकी पार्टी के भी लोग नहीं इसका जवाब दे सकेंगे। जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। और फिर तीसरा इसमें एक एलिमेंट ये आ गया कि आपकी वाज़ेह स्ट्रक्चर तो है नहीं, ऑर्गेनाइजेशन है नहीं, वन पार्टी रूल है, वो जो चाहे वही होता है। उसके बाद आइडियोलॉजी भी कोई नहीं है। और फिर ऊपर से ये हुआ कि जब यहाँ पे लोगों को भेजा जा रहा था तो तमाम पार्टीज के लोग, यानी लेफ्टिस्ट भी आ गए, राइटिस्ट भी आ गए, सेंट्रिस्ट भी आ गए, एक्सट्रीमिस्ट भी आ गए। और उसके बाद अब जो ये पार्टी के अंदर इनफाइटिंग शुरू हुई है, इसी बात का आउटकम है। ये तो पार्टी का एक वो मामला हो गया। जो ही ये हुकूमत से हाथ धोए इन्होंने, अभी जेल तो बाद की बात है ना, हुकूमत से हाथ धोने के बाद इन्होंने मुख्तलिफ किस्म की एक्सपीडिशन स्टार्ट की और सारी की सारी एक्सपीडिशन फेल हो गई। इंटरनेशनल प्रेशर जो है वो बिल्ड करने की कोशिश की और बड़े कामयाबी के दावे किए, वो पूरे नहीं हुए। फिर यहाँ पे जो लोकल सड़कों पे आने का, यानी प्री अरेस्ट, इसको इस तरह करने, प्री में एंड पोस्ट में, उन दोनों सूरतों में इन्होंने सड़कों पे जितने अपने मसल्स शो करने से कर लिए, कुछ हासिल वसूल नहीं हुआ। और उसके बाद फिर जो जिन कुव्वतों के साथ वो एक वक्त में एक पेज पे थे, उनके दोबारा वो मिन्नत समाजत शुरू हुए और उसमें भी खातिर खा कामयाबी नहीं हुई। अब एक्सपीडिशन सड़कों पे वो नहीं कर सकते। ट्रम्प साहब के आने के बाद कोई जो इनकी एक्सपेक्टेशंस थी वो पूरी बिल्कुल ही नहीं हुई। हाँ, वहाँ पे वो जो पहले चलता था वैसे ही रेजोल्यूशंस और बिल्स वगैरह आते रहते हैं, जिसका कोई इम्पैक्ट खास नहीं होता। सड़क पे आने की पोजीशन में वो फाइनेंशियली नहीं है, ऑर्गेनाइजेशनल उनका स्ट्रक्चर वो नहीं है। केपी में अपने इख्तिलाफात चल रहे हैं। और सबसे अहम मामला हीट वेव चल पड़ी है और ये हीट वेव में जो प्रोटेस्ट हैं ये करना हर पार्टी के बस की बात नहीं। अब ले दे के क्या रह जाता है कि अरसलान खालिद साहब जैसे जीरक सहाफ़ी जो हैं वो प्रोग्राम्स में डिस्कस कर रहे हों, फिर वो यही क्लेम्स रह जाते हैं कि हमारी बातचीत चल रही है और बातचीत का आउटकम भी नजर नहीं आ रहा। और ये अगर आप गौर करें अरसलान भाई, तो ये क्लेम्स 7 दफे आ चुके हैं कि हमारी बातचीत चल रही है। और यहाँ तक कि हमारे कुछ और सो कॉल्ड सहाफ़ी, मैं उन्हें कहूँगा, जिन्हें बस पीटीआई की बदौलत ही सहाफत में एक आला मुकाम मिल गया, हालांकि उन्हें तो एक्टिविस्ट डिक्लेयर करना चाहिए, जिसमें मुझे कतन कोई इतराज नहीं है। वो तो यहाँ तक कहते नजर आए कि जी आज हेलीकॉप्टर आएगा और ले जाएगा, सारी बात तय हो गई है। सो ये अपने आप को, जो मीर साहब फरमा रहे हैं, जो आप फरमा रहे हैं, अपने आप को रेलेवेंट रखने के तरीके हैं। इससे ज्यादा मुझे कुछ नहीं नजर आता। यानी कि मुबश्शिर भाई ये अमली तौर पर इररेलेवेंट हो चुके हैं। जी सॉरी, दोबारा बोलिएगा। मैंने कहा अमली तौर पर ये इररेलेवेंट हो चुके हैं एंड दे आर स्ट्रगलिंग टू स्टे रेलेवेंट। एग्जैक्टली अमली तौर पे देखिए इनके पास क्या रह गया है। असेंबली में हर चीज पे, जैसे आपने इंट्रो में बड़ी शानदार बात कही, हर पॉजिटिव नेगेटिव चीज पे एतराज कर देना वो एक रेलेवेंस बन जाती है। और उसके बाद जो है इस तरह की मैं इसे मिस इन्फॉर्मेशन कहूँगा, मिस इन्फॉर्मेशन फैलाना कि जनाब हमारी बात और अगले इलेक्शन की अब तो बात हो रही है। ये बुनियादी तौर पे हुकूमती अरकान के पाँव के तले से जमीन सिरकाने की कोशिश है, लेकिन ये सिर्फ फिक्शन है। फैक्ट ये है जो DGISPR ने कह दिया, जो हुकूमत कहती है, और इनके पास भी वे आउट वाहिद ये है कि ये अपनी पॉलिटिकल स्ट्रगल करें, पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ बात करके करें, अलायंस बनाएं, इनका हक है। या अगर कोई रिलीफ भी चाहते हैं तो पॉलिटिकल फोर्सेस से जब तक ये बात नहीं करते तब तक इन्हें रिलीफ नहीं मिलती। जी, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है, एक ब्रेक की जाने बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आकर मजीद बात करते हैं, साथ रहिएगा। वेलकम बैक। साकिब साहब, आप कैसे देख रहे हैं सारी सूरत हाल को, और इस बात से क्या इस पर यकीनन दो राय हैं। एक तो वाकई क्या ये रेलेवेंट हैं और कोशिश इनकी रेलेवेंट रहने की है,
لیکن irrelevant تو میرا ماننا یہ ہے کہ نہیں، شاید پوری طریقے سے نہیں ہوئے، یا کیا ہونے کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ اس طرح سے آپ دیکھتے ہیں کس طرف یہ معاملات ان کے جا رہے ہیں؟ اور جو لیک آف کلیئرٹی ہے سر، اس پر ضرور کامنٹ کریں کہ ایک تاثر ہمیں یہ ہے، ہو سکتا ہے کہ ان کے درمیان ایسا نہ ہو، یہ میڈیا کو اس طرح یا عوام کو اس طرح دکھاتے ہوں، یا کیا واقعی ایسا ہے کہ ان کا کوئی گول واضح نہیں ہے کہ انہوں نے کرنا کیا اور اس کا روڈ میپ کیا ہے؟ یہ بس ٹو اسٹے ریلیونٹ، ٹو اسٹے پاپولر، اسی کی طرف دے پلینگ اراؤنڈ، اس سے زیادہ نہیں ہے کچھ؟ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اگر وہ irrelevant ہوں تو ہم اس وقت بیٹھ کر ان کو ڈسکس کیوں کر رہے ہوں؟ ہم کیوں یہ بات کر رہے ہوں کہ وہ بل منرلز کا اس میں اختلافات ہیں، انٹرنلی اختلافات ہیں، پارٹی ایک دوسرے کو الزامات لگا رہے ہیں، عمران خان سے کون ملے گا کون نہیں ملے گا، تو یہ تو چیز یہ ثابت ہے وہ ریلیونٹ ہیں، وہ اسمبلی، نیشنل اسمبلی میں بھی ان کی 100 کی ایک صوبے میں ان کی حکومت ہے جی، نہیں کر سکتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ہم ایک آئیڈیالوجی کی بات کر رہے تھے کہ یہ رائٹ کے ہیں، لیفٹ کے ہیں، سینٹر کے ہیں، تو میرا اپنے آپ سے یہ سوال ہے کہ اس وقت جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں باقی چلے پی ٹی آئی سے ہٹ کر، ان کی کیا سٹیٹس ہے؟ مجھے تو کوئی سٹیٹس نظر نہیں آتا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ جب ہم بات کرتے ہیں 2018 کے الیکشن آپ نے چرا کے پی ٹی آئی کی حکومت آئی، اس نے اپنے مخالفین کے خلاف مقدمے بنانا شروع کر دیے، اس نے صحافیوں کی آوازیں دبانا شروع کر دی، اس نے جناب پیکا ترمیمی آرڈیننس لانا شروع کر دیا، اس نے کہا جی میں 10 سال کا پلان لے کر بیٹھ کے آؤں۔ کیا ابھی کی جو حکومت ہے وہ 2024 میں وہ 9 مئی کو نہیں آئی؟ کیا وہ فارم 47 کے کہیں درست صاحب ہمیں نظر نہیں آتے؟ کیا وہ جو ہے وہ کسی اور گھوڑے پر بیٹھ کر نہیں آئے؟ کیا جو ہے وہ یہ آزاد منش ہے سارے؟ کیا یہ انہوں نے اپنے مخالفین کے خلاف اپنے سے 100 گنا زیادہ مقدمے نہیں بنائے؟ کیا مخالفین کو دبانے نہیں کر رہے؟ کیا اپنے جو ہے وہ پریزنس کو بچانے کے لیے انہوں نے الیکشن لاز میں تبدیلیاں نہیں کی؟ تو کیا یہ وہ ساری چیزیں ہیں؟ پھر کیا انہوں نے صحافیوں کی آوازیں دبانے کے لیے لیجسلیشن نہیں کی؟ وہ لیجسلیشن انہوں نے کی جو پہلے بھی نہیں ہوئی تھی۔ تو اس لیے میرا خیال ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ اب کیا انہوں نے ووٹ کو عزت دو کے نام پہ جو دھوکہ دیا، میں کہتا ہوں کہ عمران خان کی آ کے کوئی بہت انقلاب لے آئیں گے، کوئی ایسی توقع نہیں ہے۔ میں جو ہے وہ بھی اسی طرح ہی حکومت کر رہے تھے، کوئی اور گورنمنٹ کر رہا تھا، اب یہ بھی وہی کر رہے ہیں۔ تو کیا انہوں نے وہ لیجسلیشن نہیں لائی پیکا ترمیمی ایکٹ کی کہ دبا دو آوازیں، کوئی بول ہی نہ سکے؟ میں ہمیں بات کرتے ہوئے میں اپنی ذاتی میری رائے ہے، باقی سب کی رائے کا احترام ہے، میں اپنی ذاتی رائے میں یہ کہوں گا کہ یہ مجھے ان سے ورسٹ نظر آتے ہیں۔ اب وہ ہو سکتے ہیں کہ وہ ان سے بھی ورسٹ ہو جائیں، لیکن ابھی جو سینیریو ہے اس میں یہ جو چلا رہے ہیں حکومت، کیا جمہوریت کی مضبوطی ہو رہی ہے، پارلیمان کی مضبوطی ہو رہی ہے؟ مجھے تو نظر نہیں آتا۔ مجھے تو مطلب وہ جو سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ بات کی، ایک سیکرٹری جنرل بات کر رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت کو کہا گیا ہے کہ جی یہ بل پاس کر لو۔ تو یہ ہوتی ہے جمہوریت؟ اگر جمہوریت ہی ہے تو پھر ان کو کہنا کہ کریں آپ اس پہ آپ جو ہے وہ بات کریں، جی اس پہ تجاویز لیں، اس کے بعد جو وہ کریں۔ عمران خان صاحب کی جو بات کی جاتی ہے، عمران خان ایک لیڈر ہے پارٹی کے، میں مانوں نہ مانوں یہ تو مطلب ایگزسٹ کرتا ہے، ایڈمیٹڈ چیز ہے نا۔ تو عمران خان صاحب سے مشاورت نہیں کرنی دی جا رہی، عمران خان صاحب جو ہے وہ جیل میں اپنے اس کروں گا کہ جب یہ بات کی جاتی ہے، فرض کریں عمران خان یہ گارنٹی دے دیں کہ 2 سال کے لیے وہ خاموش رہیں گے، عمران خان یہ گارنٹی دے دیں کہ ان کا سوشل میڈیا خاموش رہے گا، وہ تنقید نہیں کریں گے، تو وہ جو ہے وہ آزاد ہو سکتے۔ سر یہ تو ان کے اپنے لوگوں کی ثاقب صاحب کی ہوئی باتیں ہیں نا، یہ کوئی اس کا کون سا کوئی پیپر ریلیز ہوا ہے کہ جی یہ شرائط ہے ہماری؟ تو وہ اگر کی جو شرائط ہے مان لیں تو ان کے وہ کیس کہاں جائیں گے؟ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس کہاں جائے گا؟ توشہ خانہ کہاں جائے گا؟ ان پہ قتل کے مقدمے ہیں، وہ کہاں جائیں گے؟ اٹ مین سر مجھے ثاقب صاحب ماشاءاللہ آپ ایک کریڈیبل جرنلسٹ ہیں، تو میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں جو جن شرائط کا آپ نے تذکرہ کیا، یہ کس نے کہا ہے کہ یہ شرائط ہیں؟ یہ کہاں پر ہیں؟ یہ ان کا کہیں اندراج ہے؟ یہ ریٹن فارم میں دی گئی ہیں؟ یہ وربلی کس نے کس کو کمیونیکیٹ کی ہیں؟ ہم جانتے ہیں یا یہ بھی تو انہی کے لوگ، یہ شرائط بھی ہم تک یہی پہنچاتے ہیں؟
اور وہ خان ڈٹا ہوا ہے اور ڈٹا رہے گا، اور یہ چیزیں یہ بتاتے ہیں ہمیں. آپ تو نہیں جا کے مل پا رہے، میں بھی نہیں مل پا رہا، باقی جو ہمارے صحافی حضرات جاتے ہیں اڈیالہ جیل میں وہ کچھ اور احوال بتاتے ہیں. بالکل آپ نے جنرل سوال کیا. میں کبھی بھی ایسی بات نہیں کرنی چاہیے ایز اے جرنلسٹ جو کہیں ایگزسٹ نہ کرتی ہو، ٹھیک ہے. یہ بات ہوئی تھی پہ، یہ بشرا بی بی نے یہ بات کی تھی اور عمران خان کسی کی بات نہیں کر رہا. انہوں نے یہ کہا تھا کہ بشرا بی بی نے جب یہ کہا کہ مجھے دشواری ہے ثاقب صاحب، میں چاہوں گا آپ کو، میں واپس آؤں گا، میں چاہوں گا دوبارہ آپ سے ریکنیکٹ کر لیں تاکہ یہ جو بریکیج ہے اس کو اوور کم کر سکیں. کوئکلی مبشر بھائی کچھ ایڈ آن کرنا چاہ رہے ہیں؟ میں سجاد میر صاحب کی جانب بڑھنا ہے پھر مائنز اینڈ منرلز کے معاملے. جی میں ثاقب صاحب بہت ہی شاندار جرنلسٹ ہیں اور شاید میں اپنی بات سمجھا نہیں سکا. میں نے جب آئیڈیالوجی کی بات کی تھی وہ اس لیے کی تھی کہ دوسری پارٹیز میں، اچھا سب سے پہلے تو یہ ایٹیٹیوڈ مجھے ذرا غیر مناسب سا لگتا ہے کہ اگر ہم پی ٹی آئی ڈسکس کر رہے ہیں اور پی ٹی آئی پہ کرٹیسزم کر رہے ہیں تو اس کا یہ قطعاً مطلب نہیں کہ ہم کسی دوسرے کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور نہ ہی اس کا مطلب یہ لیا جانا چاہیے. اس میں جو آئیڈیالوجی کی بات کر رہا تھا اس کا مقصد یہی تھا کہ چونکہ آئیڈیالوجی نہیں تھی اس میں بہت ساری دوسری جماعتوں کے لوگوں کو شامل کیا گیا جس کی وجہ سے پارٹی کے اندر ان فائٹنگ شروع ہو گئی. میرا مقصد صرف اس بات کا یہ تھا. اگرچہ دوسری پارٹیز میں آپ دیکھیں ٹھیک ہے ان کی آئیڈیالوجی کوئی نہیں رہی ہوگی لیکن پھر بھی وہاں پہ ہمیں ایسی ان فائٹنگ نظر نہیں آتی. اس کی وجہ ہے کہ وہاں پہ اسٹرکچر ہے، آرگنائزیشن ہے، ڈسپلن ہے اور سم ہاؤ آپ کہہ لیجئے ایک آئیڈیالوجی ہے، اور یہی فرق ہے. اور دوسری جو ہم بات سر باقی جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ زیادہ پرانی بھی ہو گئی ہیں، وہ ارتقاء کے عمل سے گزر چکی ہیں، سٹیبل ہو چکی ہیں. جنہوں نے کشتی میں چھلانگ لگائی وہ کچھ رک گئے کچھ نکل گئے، ان کے تو ابھی لگانے والے بھی بہت ہیں اندر. ایک پوائنٹ اور کلیریفائی کر لینے دیجئے. عملی طور پہ جو اگر آپ دیکھیں تو اس کی بات کر رہے تھے ہم کہ بھئی اتنی زیادہ ابھی آپ کو نہیں پتا کہ کل کون آئے گا نیا لیڈر کے پی میں، پنجاب میں نیا لیڈر کون آئے گا کل پی ٹی آئی کے اندر. میں اس لیے کہہ رہا تھا کہ عملی طور پہ ریلیونٹ ہو گئے ہیں لیکن جو آرٹ انہیں آتا ہے جس کا میں وہ شیئر رائٹ سر، بالکل صحیح. جی گفتگو کا سلسلہ جاری ہے، ایک بریک کی جانب بڑھیں گے، بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں، ساتھ رہیے. ویلکم بیک. میر صاحب وہ جو میں نے آغاز میں بات کی، یہ اگر ترمیمی بل ہے، ایک کانفرنس ہوئی اسلام آباد میں اور پھر یہ کہ جی مائنز اینڈ منرلز بل پہ بھی جو دلچسپ بات یہ ہے کہ ان کے اپنے ہی وزیر اعلیٰ اپنے ہی لوگوں سے سوال کر رہے ہیں کہ آپ نے وہ پڑھا بھی ہے یا بس آپ نے اعتراض ہی کرنا ہے، ہر چیز پہ آپ نے اعتراض کرنا ہے اور کہنا ہے کہ یہ کے پی کے حق میں نہیں، یہ فلانے کے حق میں نہیں. کیسے دیکھتے ہیں اس معاملے پر بھی؟ اب دا رائٹ فورم شوڈ ناٹ بی دا واٹس ایپ گروپس. ان کی گورنمنٹ ہے وہاں کے پی کے میں، اس کو جو بھی پروونشل اسمبلی ہے اس میں زیر بحث لے کر آئیں، جو اسمبلی میں ڈیسائیڈ کروائیں اور پھر وہ معاملہ وفاق کے سامنے رکھ دیں. دیٹس ہاؤ اٹ شوڈ بی. یہ کبھی ٹھیکیدار بن جاتے ہیں خارجہ پالیسی کے، کبھی افغانیوں کے، کبھی اور معاملات کے، اور جو ان کی ذمہ داری ہیں کے پی میں ان سے مکمل بری ذمہ ہیں اور اس کی کوئی ذمہ داری نہیں لیتے. کام وفاق کے کرنے ہیں، صوبائی حکومت ہے، کس طرح چلے گا یہ معاملہ؟ جب ان کی حکومت ہی یہ برسر اقتدار تھے پورے ملک پر، یہ جو صوبے میں ہے وہ تو الگ بات ہے، اس وقت ان کا کیا تھنکنگ تھی؟ کسی کو معلوم ہے کہ اس وقت علی امین گنڈا پر کیا سٹینڈ رکھتا تھا؟ کیا وہ اسٹیبلشمنٹ کا نمائندہ تھا یا نمائندہ بننے کی کوشش کر رہا تھا یا کچھ اور تھا؟ اس نے عمران خان کو خوش کرنا ہے، اور خوش کرنے کا نظر اب یہ آتا ہے کہ یہ ثابت کرنا ہے کہ سب میں آپ کی اسٹیبلشمنٹ سے بات کروا سکتا ہوں. آج کو سوال کیا بیچتا ہے؟ اس کے خلاف جو مقدمے بنے اور باتیں ہوئیں اور سب چلا، ایسے لگتا تھا کہ ان کی اپنی پارٹی ان کے خلاف اسٹرگل میں شامل ہے، باتیں کر رہی ہے. یہ ساری صورتیں اب کسی کا نام لے لیں. کچھ لوگ ہیں جن کا نام کوئی نہیں جانتا. ان کے جو اب صدر ہیں عمر ایوب صاحب، جی ان کے باپ سے لوگوں کو ناراضگی، ان کے دادا سے بھی لوگوں کو ناراضگی. دادا نے عامریت کا بیج بویا اس ملک میں اور باپ نے وہ بیج بویا جس سے کراچی آج تک جو ہے تصادم کا شکار ہوا بیٹھا ہے. کراچی میں جو تصادم ہوا ہے پٹھانوں کا اور مہاجروں کا، وہ انہی کا پیدا کردہ ہے. یہ ساری صورتحال آپ کا ہر ایک اپنی اپنی ڈفری بجا رہا ہے، اپنی اپنی باتیں کر رہا ہے، اپنی اپنی سنا رہا ہے. دیکھیں یہ آسان کام، کسی کو کچھ معلوم نہیں کہ کس کا کیا نظریہ تھا اور کس کا کیا نظریہ ہے. اب دیکھیے عالم صفاتی کہتا ہے ذرا وہ عارف علوی صاحب آ لیں پھر ہم دیکھیں بات ہی چلتی ہے.
عارف الفی میرے پرسنل دوست ہے, میں جانتا ہوں انہیں بھی, اور وہ کسی صورت میں بھی ان کی جو کوشش تھی کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت ہو جائے, وہ کسی صورت میں کامیاب نہیں ہوئی. اور یہ بات ان دنوں میں نے ان سے کی کہ آپ تمام لوگوں میں, میرا مطلب تھا کہ سیاسی جماعتوں میں بھی اور پی ٹی آئی جماعت میں بھی اور اسٹیبلشمنٹ میں بھی کچھ صلح کرانے کی کوشش کریں, تو معلوم ہوا کوئی کسی کی سننے کو تیار نہیں. تو معاملہ یہ ہے کہ بات بگڑی ہوئی ہے, سب کو معلوم ہے, کسی میں کوئی طاقت نہیں ہے. طاقت وہ صرف یہ دکھاتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی سے پوچھ کے کریں گے, وہ طے کریں گے یہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا, وہ اگر فیصلہ کریں گے تو یہ ہونا ہے کہ نہیں ہونا. ارے بھائی وہ کون ہوتے ہیں فیصلہ کرنے والے, وہ کون ہوتے ہیں طے کرنے والے؟ وہ اگر آپ اس پر رکھ رہے ہیں اور اس کو اہمیت دے رہے ہیں تو اہمیت دیتے جائیں, لیکن اس سے کوئی مسئلہ جو ہے وہ سالو ہوتا دکھائی نہیں دیتا. اس وقت مسئلہ یقینی طور پر یہ ہے, جب مجھ کو بات کرتے ہیں تو یہ کوئی ہم بات اس لیے نہیں کرتے کہ بہت اہم آدمی ہے, بات اس لیے کرتے ہیں کہ ریڈیکولس بن گئی ہے صورتحال, یعنی اتنی ریڈیکولس مذاقہ خیز صورتحال بن گئی ہے کہ اور اس پہ ہم کیا کہیں کہ ایک آدمی جو ہے وہ صبح اپنی قانون دانوں سے ملتا ہے, کل کو کہتا ہے کہ جس کو فلاں ملے گا, پرسوں کہتا ہے کہ نہیں ملے گا. لینڈ لگی ہوئی لوگوں کے ملنے کی کچھ نہیں مل رہے, کچھ ان کی یہاں پہ کچھ بیان دے رہے ہیں, کچھ پہ بعد میں بیان دے رہے ہیں کہ نہیں یہ ہوا تھا, یوں ہوا یوں ہوتا. کیا آج آدم سواتی نے بیان دیے, کیا اس کو پتہ دیا جائے؟ علی امین گنڈا پور ایک پوری سرکل دکھاتا ہے, پھر اپنی وضاحت اپنی صفائی میں ایک پورا ایک قصہ سنا دیتا ہے. ان باتوں سے کیا لینا دینا ہے؟ بالکل صحیح سر, پوائنٹ آ گیا امیر صاحب. میں ذرا ثاقب بشیر صاحب کا بھی کامنٹ اس پر لے لوں. ثاقب صاحب کیسے دیکھتے ہیں؟ باقی تو جو بات آپ کی کہی وہ اپنی جگہ پر, لیکن اب اس معاملے پر ان کا اعتراض ہونا, ہر معاملے پر اعتراض ہونا اینڈ وداؤٹ انڈرسٹینڈنگ, میں مطلب یہ اگر آئے نا مجھے کسی کا ایک مفصل بیان میرے سامنے, یا کوئی اس پر کوئی ایک اپنا کوئی ریسرچ تھوڑی سی کر کے کچھ شیئر کرے نا میڈیا کے ساتھ, ول ٹیک اٹ اپ کہ جی یہ ہمارے اعتراضات ہیں, دیٹس ہاؤ دس بل از رانگ. نہیں جی غلط ہے, بس اٹھ کے غلط ہے, یہ کام کیا غلط ہے, پہلا نعرہ یہ بلند کر. ڈو یو تھنک دس ایٹیٹیوڈ از رائٹ؟ ٹھیک, میں بالکل آپ سے ایگری کرتا ہوں اس معاملے میں. تو جو یا ان کے کچھ وزراء ہیں, کچھ لوگ ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تو یہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ سارا کنٹرول وفاقی حکومت کے پاس چلا جائے گا, یا جو حصہ ہے خیبر پختونخوا کا یہ سوشل میڈیا پی ٹی آئی کارکنان علیمہ خان وہ اس پہ کہہ رہے ہیں, باہر بیٹھے جو شہباز گل وغیرہ لوگ ہیں ان کا یہ موقف ہے کہ اس کو عمران خان کی رہائی کے ساتھ نتھی کیا جائے. اب یہ معاملہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے سینیریو نظر آ رہا ہے کہ وفاقی حکومت نے کیونکہ ابھی ریسنٹلی منرل کانفرنس کروائی ہے, اس کی بڑی توقعات ہیں, ان کا فوکس جو ہے اس لیجسلیشن پہ ہے اور لیجسلیشن جلدی ہونا ضروری ہے. تو آپ لیجسلیشن جلدی کرنے کی بجائے اس کو لنک کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب کی رہائی ہو, اور اس کے تناظر میں علیمہ خان کا میں بات کی ہے. حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ وفاق کے لیے, وفاقی حکومت کے لیے یا فیڈریشن کے لیے ایسی کوئی لیجسلیشن اگر ضرورت ہے اور اس کے خیبر پختونخوا کے 18ویں ترمیم کے تناظر میں نہیں ہو رہی, تو پھر اس کی لیجسلیشن کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. جو رہائی کے معاملات ہیں, ملاقاتوں کے جو احتجاج ہے, پروٹیسٹ کر رہے ہیں, عدالتی محاذ پہ وہ لڑ رہے ہیں, وہ کیسز جو لڑتے رہے, اس کو میرے خیال میں تھوڑا سا مختلف انداز میں جو دیکھنا چاہیے. مبشر بخاری صاحب, جو کے پی ہے ایک ماشاءاللہ بڑا رچ صوبہ ہے when it comes to mines and minerals. بلوچستان ہے, پھر کے پی ہے, باقی صوبے بھی رچ ہیں لیکن ڈیفینیٹلی نمبر میں بعد میں آتے ہیں. اور ایک وائلڈ گیس بھی جو میں اور آپ شاید لگا سکیں نا کہ جو سیکٹری ہیں مائنز اینڈ منرلز کے کے پی میں, ان کو تبدیل کرانے, اپنی مرضی کے لگوانے کے لیے کتنے پلیئرز مارکیٹ میں گھوم رہے ہیں عرصے دراز سے اور کیا ریٹ لگاتے ہیں, تو ایک دفعہ بندہ ہل جاتا ہے. لیٹ می ناٹ سے اٹ اوور ہیئر, بٹ اسی صوبے سے گزرتا ہوا انڈس ریور جو ہے وہ سونا بھی دے رہا ہے لوگوں کو, گولڈ. تو یہ کیوں ہیں اعتراضات؟ اب پتہ نہیں میں ایسا شاید اپنی بات پہنچا پایا ہوں آپ تک یا نہیں.
نہیں مجھے سمجھ آ گئی ہے جو، لیکن اگین جب بھی آپ دیکھیں اٹھا کے منرلز کے حوالے سے کوئی پالیسی یا لیجسلیشن ہوتی ہے تو ہمیں زیادہ تر اعتراضات جو ہیں وہ بلوچستان اور کے پی سے ہی آتے رہے ہیں، لیکن وہ اعتراضات جب لکھے ہوئے ماضی میں آتے رہے ہیں، جو لیڈرز ان اعتراضات کو اٹھاتے رہے ہیں وہ ساتھ میں بہت ویلڈ ریزنز بھی دیتے رہے ہیں، اپنی جو ہنچز ان کے ہوتے ہیں ان کو باقاعدہ طریقے سے اور لاجک کے ساتھ، ریزن کے ساتھ، فیکٹس اینڈ فگر اور ڈیٹا کے ساتھ، اسٹیٹسٹکس کے ساتھ وہ پیش کرتے رہے ہیں۔ تو اگر اس طریقے سے یہ بیان کر دیا جائے کہ جناب یہ ہے، یہ بات ٹھیک ہے کہ کے پی میں بہت سارے معدنیات ہیں، سوات کو اگر دیکھیں تو جیم جو وہاں سے نکلتا ہے دنیا کا بہترین ایمرلڈ اور سیفائر اور روبی، یہ آپ کا دنیا کا بہترین سوات سے آتا ہے، یعنی مہنگا ترین بھی ہوتا ہے۔ رائٹ مبشر صاحب، پوائنٹ آپ کا آ گیا۔ تینوں رسپیکٹیبل گیسٹ کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا۔ ناظرین، آج کے پروگرام سے اتنا ہی۔ ارسلان خالد کو اجازت دیجیے، اللہ نے کے پاس۔